हेलो, जाग रहे हो? सुनो, हाँ देखो, यहाँ 12 मसाले की चाट चल रही है ना, और शायरी भी बहुत अच्छी हो रही है। अब एक पहली बार एक नौजवान, लेकिन एक पुख्ता नौजवान शायर जो बहुत मकबूल है, लेकिन रदीफ काफिया बेर अपने मौजूआत में हमारे ऐद का नुमाइंदा शायर है। सब के सब तालियां बजाओ इमरान आमी के लिए, सारे सारे। हाँ, जिस तरह से कि शाह साहब ने आपके सामने इमरान आमी का तारुफ करा ही दिया है कि आपका ताल्लुक पिंडी से है और पहली मरतबा ये सखर में अपना मुशायरे में आए हैं, तो हम डायरेक्ट चलते हैं इमरान आमी की शायरी सुनने के लिए कि ये अपने सबसे अच्छी गज़ल से आगाज़ करें कि जहाँ से इनकी शायरी का आगाज़ हुआ था। जी इमरान, बिस्मिल्लाह। जी, मैं पहले तो सलाम पेश करता हूँ सखर के नौजवानों को। अहमद शाह साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो इस तरह के इवेंट जो है, तारीखी इवेंट हैं, ये हिस्टोरिकल हैं, ठीक है, और इनकी तायीद में और इनको देखकर बहुत सारे शहरों में इस तरह के फेस्टिवल और कल्चरल शो जो हैं वो मुनक्कद किए जा रहे हैं। मैं आपको शेर सुनाता हूँ कि खुदा वो दिन नहीं लाए किसी पर, खुदा वो दिन नहीं लाए किसी पर, किसी का दिल हो राय किसी पर। खुदा वो दिन नहीं लाए किसी पर, किसी का दिल हो और आए किसी पर। मुझे जिंदा सलामत चाहिए था, वाह वाह वाह, मुझे जिंदा सलामत चाहिए था। मेरा क्या है वो मर जाए किसी पर। वाह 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 भाई, वाह वाह इमरान, मेरा क्या है वो मर जाए किसी पर। वाह, बड़े चालाक सूरज हो मियाँ तुम, वाह, हमारी धूप और साए किसी पर। वाह वाह भाई, वाह वाह। आपका हुक्म था सरकार नहीं होने दिया, वाह, आपका हुक्म था सरकार नहीं होने दिया। खुद को दुनिया का तलबगार नहीं होने दिया। वाह वाह वाह, ऐरे गहरे को ठहरने की इजाजत नहीं दी। वाह, ऐरे गहरे को ठहरने की इजाजत नहीं दी। दिल को दिल रखा है बाजार नहीं होने दिया। वाह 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 भाई, वाह वाह। दिल को दिल रखा है बाजार नहीं होने दिया। मैंने ऐरे गहरे को ठहरने की इजाजत नहीं दी। दिल को दिल रखा है बाजार नहीं होने दिया। मैंने शोहरत के लिए मिन्नतें दुनिया नहीं की। वाह वाह वाह, मैंने शोहरत के लिए मिन्नतें दुनिया नहीं की। इस कदर जहन को बीमार नहीं होने दिया। वाह, वरना तू क्या तेरी औकात है क्या जानता हूँ। वाह, वरना तू क्या तेरी औकात है क्या जानता हूँ। शुक्र कर लहजे को तलवार नहीं होने दिया। वाह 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 भाई इमरान, वाह। शुक्र कर लहजे को तलवार नहीं होने दिया। मैंने उस शख्स को क्या दिल से उतारा आमी, वाह, फिर कबीले ने भी सरदार नहीं होने दिया। वाह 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 भाई, वाह वाह भी वाह, फिर कबीले ने भी सरदार नहीं होने दिया। तो ये हमारा इमरान आमी आपके साथ है। आप कोई फरमाइश करना चाहें, कोई बात करना चाहें? मैं तो ये सवाल करना चाहूँगा कि भाई ये आगाज़ कहाँ से हुआ, कैसे शायरी शुरू कर दी? मतलब ख़ानदान में भी कोई शायर नहीं है, पिछला कोई बैकग्राउंड भी नहीं है, तो शायरी का आगाज़ कहाँ से हुआ और किस गज़ल से हुआ? अच्छा, मैं इसका जवाब पिछले जो आलमी कॉन्फ्रेंस हुई थी हमारी कराची में, उसमें मैं बात कर चुका हूँ। अमूमन हमारे यहाँ जो राय पाई जाती है, वो कल भी सवाल हो रहा था किसी शायर से, तो वो कह रहे थे कि जी दिल का टूटना तो अपनी जगह पे, हमें जो है वो ये समझा जाता है कि एक जो भी शायर है वो नाकाम आशिक है, तो इसको आप तकरीबन फिर पूरा पाकिस्तान शायर होना चाहिए। मेरे ख्याल से तुम्हारे केस में ऐसा नहीं है। मेरे केस में कुछ ऐसा नहीं है। अच्छा। लोगों ने अपने दुख लिखे हैं, मैंने आप लोगों के दुख लिखे हैं। मैंने इस माशरे के दुख लिखे हैं, मैंने इस समाज के दुख लिखे हैं, मैंने इस मुल्क के आम आदमी की बात की है। तुम्हें कोई दुख नहीं मिला इस इश्क में? नहीं, मुझे ये कैसे हो सकता है कि मुझे दुख ना मिला हो? मैं भी तो इसी माशरे का हिस्सा हूं। अगर इस माशरे को दुख मिला है तो मुझे कैसे नहीं मिला होगा? तो मैं अक्सर आता हूं तो कराची में, चूंकि मेरा ताल्लुक रावलपिंडी से है और वो खित्ता पुठोहार में आता है,
تو میں شکیل بھائی اور ان جیسے امبرین بھی کبھی کمپیئرنگ کرتی ہیں, نعمان بھائی ہیں, خصوصاً مجھے خوشی ہوتی ہے جب احمد شاہ جو ہے وہ خالص اردو میں میرے ساتھ بات کرتے ہیں تو میں اکثر ایک شعر کہا کرتا ہوں, ایک تو شعر سنیے ذرا غور سے, ایک تو بے تکان بولتے ہو, واہ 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 واہ, اس پہ اردو زبان بولتے ہو, اردو زبان بولتے ہو, واہ واہ, ایک تو بے تکان بولتے ہو, اس پہ اردو زبان بولتے ہو, خواب سے آدمی ہو تم لیکن نیند کے درمیان بولتے ہو, واہ واہ, خواب سے آدمی ہو تم لیکن نیند کے درمیان بولتے ہو, جانے کتنوں کی جان ہے آمی, واہ, جس کو تم اپنی جان بولتے ہو, کیا بات ہے بھائی آمی, واہ واہ, کیا جانے بات ہے, کتنوں کی جان ہے آمی, واہ واہ, جس کو تم اپنی جان بولتے ہو. بہت ساری چیزیں تم نے حالات حاضرہ کے اعتبار سے لکھی ہیں, بہت سارے مسائل پہ لکھی ہیں, سماج کے مسائل پر, لوگوں کے مسائل پر, زندگی کے مسائل پر, تو اس میں سے کچھ عطا ہو. جی میں سناتا ہوں. عجب مذاق روا ہے یہاں نظام کے ساتھ, عجب مذاق روا ہے یہاں نظام کے ساتھ, وہی یزید کے ساتھی وہی امام کے ساتھ, واہ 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 بھائی, واہ واہ واہ, عجب مذاق روا ہے یہاں نظام کے ساتھ, وہی یزید کے ساتھی وہی امام کے ساتھ. میرے خلاف غزل سنیے, میرے خلاف عدالت بھی تھی زمانہ بھی, واہ, میرے خلاف عدالت بھی تھی زمانہ بھی, زمانہ بھی, مجھے تو جرم بتانا بھی تھا چھپانا بھی, واہ واہ واہ, مجھے تو جرم بتانا بھی تھا چھپانا بھی, اور اب کی بار تو ایسے کمان کھینچی ہے, واہ, کہ تیر لے اڑا شانہ بھی اور نشانہ بھی, واہ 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 بھائی, کیا اچھا ہے بھائی, واہ واہ واہ, اور اب کی بار تو ایسے کمان کھینچی ہے کہ تیر لے اڑا شانہ بھی اور نشانہ بھی, جو سانپ غیر ضروری تھے مار ڈالے ہیں, واہ, جو سانپ غیر ضروری تھے مار ڈالے ہیں, اب آستین بھی سلامت ہے آستانہ بھی, واہ واہ, یہ مہکشوں کا توازن بھی کیا توازن ہے, یہ مہکشوں کا توازن بھی کیا توازن ہے, کھڑے بھی رہنا سہولت سے لڑکھڑانا بھی, واہ واہ بھائی, واہ واہ. ہمارے شہر کے لوگوں کو خوب آتا ہے کسی کو سر پہ بٹھانا بھی اور گرانا بھی, واہ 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 واہ. تو یہ اب تو آپ کو تو ہر جگہ سر پہ ہی بٹھایا گیا, گرانے والا معاملہ تو نہیں ہوا کبھی بھی. پتہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے آپ کو کراچی میں بھی دیکھا, سکھر میں بھی دیکھا, دیگر جگہوں پر بھی آپ کے مشاعرے دیکھتے ہیں, پاکستان میں اور پاکستان سے باہر آپ نے مشاعرے پڑھے. تو یہ میں تو یہ معلوم کرنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ یہ سفر کا جو آغاز ہوا یہ کب ہوا اور کیسے ہوا؟ دیکھیں جی 99 میں جنگ اخبار تو آپ کو پتہ ہی ہوگا, 2 ہی اخبار ہمارے گھروں تک پہنچتے تھے, ایک نوائے وقت اور ایک جنگ اخبار. تو انہوں نے ایک کمپٹیشن کروایا, مقابلہ ایک کسی شعر جسے ہم طرئی مصرع کہتے ہیں اس کے اوپر. تو میں نے اس میں غزل کہی تھی اور اس میں گولڈ میڈلسٹ ہوں اس میں. تو گولڈ میڈل ملنے کے بعد میں نے کہا گولڈ میڈل پہ تو تالیاں ہونی چاہیے نا بہت ساری, ورنہ میں جس قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں وہاں شاعروں کی کوئی اتنی قدر نہیں کی جاتی, ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد میں نے اس کو سنجیدہ لیا, اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو کچھ آپ دیکھتے ہیں 2 چیزیں نوٹ رکھیں, نوجوان ہیں آپ لوگ اور یونیورسٹیز کے, میں نے بھی یہ وہ زمانہ دیکھا ہوا ہے, مقبول شاعری میں اور معقول شاعری میں بہت فرق ہے. مقبول شاعری میں اور معقول شاعری میں بہت فرق ہے. ہم تقریباً ہر آدمی کو شوق ہوتا ہے شعر کہنے کا, ہمارے نوجوان شعر تو کہتے ہیں لیکن فنی طور پر, ٹھیک ہے, چونکہ باقاعدہ استادی اور شاگردی کا چونکہ سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے, تو اس کی وجہ سے شعر تو ہم کہہ لیتے ہیں لیکن وہ جو فنی ضروریات ہیں انہیں پورا نہیں کیا جاتا. تو اس کے لیے آپ کو ہمیشہ کسی استاد کی, کسی رہنما کی ضرورت پڑتی ہے, وہ ضرور ہونا چاہیے. تو آپ کا بھی کوئی استاد رہا؟ جی بالکل جی, میرے استادوں میں جناب پروفیسر یوسف حسن تھے, وہاں پہ ڈاکٹر رویش ندیم تھے, جنہوں نے مجھے ایکنالج کیا, جنہوں نے مجھے کتابوں کی طرف راغب کیا, اور میں باقاعدہ جو ہے وہ کلاسک جو ہے ادب کو اس کو پڑھ کے تو میں پھر آگے آیا ہوں. فنی حوالے سے تو خیر وہ تو انسان تمام عمر سیکھتا ہے. میں آج بھی شعور بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بہت ساری چیزیں میں نے سیکھی ہیں, میں نے بات کی ہے, چونکہ اردو زبان جو ہے یہ آتے آتی ہے. جی اردو زبان آتے. اور میں ایک بات آپ لوگوں کے گوش گزار کرتا چلوں, چونکہ میں پنجاب سے آیا ہوں,
اردو زبان کی جتنی خدمت غیر اہل زبان نے کی ہے میں نہیں سمجھتا کہ اہل زبان نے کی ہے. کیا آپ مجھ بات سے ہے اختلاف بھائی، کر واہ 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 واہ. اچھا اب میں یہ چاہوں گا کہ یہ ہم فرمائش تو لیں آپ سے، بچے جو بھی سننا چاہیں آپ سے سنیں، لیکن آپ کو تو اپنی ساری چیزیں خود پسند ہوں، مطلب ساری چیزیں جو لکھتا ہے آدمی اس کو سب کچھ خود پسند بھی ہونا ہوتا ہے. تو آپ کو اپنی جو چیزیں پسند ہے، جو چیز سب سے زیادہ پسند ہے وہ سنائیے. چلے میں وہ غزل سنا دیتا ہوں آپ کو. جی. سمجھ میں آتے ہیں دونوں وبال آہستہ آہستہ. واہ واہ واہ. سمجھ میں آتے ہیں دونوں وبال آہستہ آہستہ. عروج آہستہ آہستہ، زوال آہستہ سوال آہستہ. آہستہ آہستہ. واہ واہ واہ. سمجھ میں آتے ہیں دونوں وبال آہستہ آہستہ. عروج آہستہ آہستہ، زوال آہستہ آہستہ. ابھی بے راگ ہے، ابھی آغاز ہے، بے راگ ہوتا ہے تو ہونے دو. واہ. ابھی آغاز ہے، بے راگ ہوتا ہے تو ہونے دو. تو ہونے دو. سریلا ہے، پکڑ لے گا وہ تال آہستہ آہستہ آہستہ. واہ واہ واہ. سریلا ہے، پکڑ لے گا وہ تال آہستہ آہستہ. یہ دنیا بھی مجھے فرعون کا دربار لگتی ہے. واہ واہ واہ. یہ دنیا بھی مجھے فرعون کا دربار لگتی ہے. جواب آتے ہیں اجلت میں سوال آہستہ آہستہ آہستہ. آہستہ. واہ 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 واہ. جواب یہ آتے دیکھیے ہیں، جی جی. جواب آتے ہیں اجلت میں سوال آہستہ آہستہ. سوال آہستہ آہستہ. مگر جو زخم سینے پر لگے وہ کون دیکھے گا. واہ. مگر جو زخم سینے پر لگے وہ وہ کون کون دیکھے گا. دیکھے گا. طبیعت ہو تو جائے گی بحال آہستہ آہستہ آہستہ. آہستہ. طبیعت ہو تو جائے گی بحال آہستہ آہستہ. وہ رومی ہوں کہ جامی ہوں، وہ عارف ہوں کہ عامی ہوں. واہ واہ واہ. وہ رومی ہوں کہ جامی ہوں، وہ عارف ہوں کہ کہ عامی عامی ہوں. ہوں. دکھاتے ہیں فقیر اپنا کمال آہستہ آہستہ. واہ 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 بھائی. واہ واہ. دکھاتے ہیں فقیر اپنا کمال آہستہ آہستہ. جی آپ میں سے کوئی جی جی آپ عمران کچھ کہہ رہے تھے. میں یہ جو سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ تو آپ کے تقریباً 2009-10 میں آپ کے پاس فیس بک آئی، انسٹاگرام اور یہ چیزیں آئیں. میں اس سے پہلے رسائل میں چھپ رہا تھا، جرائد میں چھپ رہا تھا اور اخبارات میں بھی، اور اس کے علاوہ بھی میں مشاعرے پڑھ رہا تھا. تو ایک شعر آپ لوگوں نے سنا ہوگا، جی تو اگر اس کی اجازت ہو تو جی عطاؤ. میں آپ لوگوں کو سنا دوں. چشم سالار کو آئینہ دکھا سکتا ہوں. واہ. چشم سالار کو آئینہ دکھا آئینہ سکتا ہوں. دکھا سکتا ہوں. وقت پڑنے پہ میں تلوار اٹھا سکتا ہوں. واہ واہ واہ. یہ الگ بات کہ میں چھوڑ چکا کوزہ گری. واہ واہ. یہ الگ بات کہ میں چھوڑ چکا کوزہ گری. تیرے جیسے تو میں مٹی کے بنا سکتا ہوں. کیا بات ہے بھائی. واہ واہ امی. واہ واہ واہ. تیرے جیسے تو میں مٹی کے بنا سکتا ہوں. اسی طرح جی جی. ہمارے ہاں جو پاپولر شاعری ہوتی ہے اس کو ہم ایک سائیڈ پہ کرتے ہیں، اور جو معقول شاعری ہوتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے ہمارے ہاں، جو بنیادی طور پہ مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے آپ لوگوں کو شاعری کے معیار تک لانا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ ہم، ظاہر ہے آپ کے بھی جذبات ہوتے ہیں، آپ رومانٹک شاعری کو پسند کرتے ہیں، آپ کی ایج ہی ایسی ہوتی ہے. لیکن ادب کا جو اسٹوڈنٹ ہے وہ ہمیشہ چاہتا ہے کہ معقول شاعری ایک طرف رکھی جائے اور مقبول شاعری کو ایک جگہ پہ مقام دیا جائے. جی تو اب یہ آپ نے تو معقول شاعری بھی سنائی اور مقبول شاعری بھی سنائی، دونوں ہی سنائی. اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ بہرحال ابھی شاہ صاحب بھی کہہ کر گئے کہ آپ بڑا پکا مصرع کہتے ہو اور بڑا کڑھا ہوا مصرع کہتے ہو. تو اس حوالے سے مقبول شاعری بھی کچھ آتا ہو نا. اچھا جی. اگر مجھے اس کی اجازت ہو تو میں آپ کو سنا. نہیں آپ کو اجازت ہے بالکل. مقبول ہر شاعری بھی. کوئی دیکھ رہا تھا مجھے حیرانی سے. واہ. ہر کوئی دیکھ رہا تھا مجھے حیرانی سے. یہ میرا پہلا تعارف تھا پریشانی سے. واہ. میری تعلیم بھلا کیسے مکمل ہوتی. واہ. میری تعلیم بھلا کیسے مکمل ہوتی. ایک تو عشق ہوا، عشق بھی استانی سے. واہ. ایک تو عشق ہوا، عشق بھی استانی سے. ایک تو عشق ہوا، عشق بھی استانی سے. میری تعلیم، مجھے پتا تھا یہ آپ کو پسند آئے گا. میری تعلیم بھلا کیسے مکمل ہوتی. ایک تو عشق ہوا، عشق بھی استانی سے. جس طرح زہر
रगो पह में उतर जाता है, वाह जिस तरह जहर रगो पह में उतर जाता है, इश्क इंसान के अंदर से गुजर जाता है। वाह वाह वाह। ये भाई मेरा दिल कहीं शद्दाद की जन्नत तो नहीं, ये मेरा दिल कहीं शद्दाद की शद्दाद जन्नत तो की नहीं। जन्नत तो नहीं, जो भी आता है वो दरवाजे पे मर जाता है। वाह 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 भाई वाह वाह वाह। जो भी आता है वो दरवाजे पे मर जाता नहीं, है। मेरे ख्याल से मरती नहीं होंगी, थोड़ी सी जिंदा रहती होंगी, जिनको आप दिल में बसा लेते होगे। नहीं, दरवाजे पे आने वाला मरता ही है। मैं ये चाह रहा था कि कुछ ये भी बताओ कि दिल में जो बसी हैं, जो बहुत सारे क्वार्टर बना रखे हैं दिल के अंदर, जिसमें बहुत तो मतलब उसमें उनकी भी वो भी तो कुछ पता हो ना भाई। देखा उसे तो नाचते गाते चले गए, वाह। देखा उसे तो नाचते गाते गाते चले गए, हम हाल में थे हाल सुनाते चले गए। वाह वाह वाह। हम हाल में थे हाल सुनाते चले गए, एक दूसरे के सामने आने की देर थी, एक दूसरे के सामने आने की देर थी, एक दूसरे के सामने आते चले गए। वाह वाह वाह। उसका बिछड़ना जैसे कोई हादसा न था। क्या बात है, वाह। उसका बिछड़ना जैसे कोई हादसा न था, जो भी मिला हम उसको बताते चले गए। वाह वाह वाह। जो भी मिला हम उसको बताते चले गए। ये मुझे तो एक हैरत इमरान इस बात पर भी हो रही है कि ये बच्चे सारे सब हमारे सक्खर के और शिकारपुर के और जैकबाबाद के और गोटकी के, हाँ गोटकी के, हमारे ये सारे नौजवान मेरे गोटकी के आए हुए, ये शिकारपुर के आए हुए, ये खैरपुर के आए हुए, ये लाड़काना के आए हुए, ये हमारे सब खूबसूरत शहरों के आए हुए लोग हैं। लेकिन ये आपसे वाकिफ हैं, आपकी शायरी से वाकिफ हैं, आपसे मोहब्बत करते हैं। तो ये भी तो एक ऐसी बात है ना कि भाई ये इनमें से बहुत सारे लोग वो होंगे कि जिनकी जुबान उर्दू नहीं होगी, जो घरों में सराइकी बोलते होंगे, हमारी खूबसूरत जबान सिंधी बोलते होंगे, ये सारी जुबानें बोलते होंगे। वहां पर भी आप उतने ही मकबूल हैं, उतने ही मशहूर हैं। और आपने पोटवारी जुबान में भी शायरी की है। तो अगर मैं इनसे पोटवारी में कुछ सुनना चाहूं तो वो आपको सुना जा सकता है ना? इजाजत है ना आपकी तरफ से? जी कुछ पोटवारी में कुछ बताओ आप में से। नहीं, सिंधी तो मुझे सिंधी में भी आप अगली मर्तबा जब आमी और मैं दोनों आएंगे, सुन लो मेरी बात, अगली मर्तबा जब आमी और मैं दोनों को तुम लोग सक्खर बुलाओगे तो मैं सिंधी में बात करूंगा और इमरान सिंधी में शायरी सुनाएगा आपको। और हम कहेंगे कि साईं सदाई मथे करी सिंध सुकार, दोस्त मिठा दिलदार करी आलम सब आबाद। मुझे सिंध की धरती से बहुत मोहब्बत है। एक तो ये दरवेशों की धरती है, औलिया की धरती है, बेशक, मीठे लोगों की धरती है, मोहब्बत करने वालों की धरती है, सूफिया की धरती है। और पाकिस्तान में मैं आपको ये सच्ची बात बता रहा हूँ, और आप तारीखी हवाले से भी पढ़ लें कि जितने लोग तकसीम हिंद के बाद यहाँ पे आपके मुहाजिरीन आए, सबसे ज्यादा अगर किसी ने कुशादा दिली से कबूल किया है तो वो सिंधियों ने कबूल किया है। कोई शक नहीं। आप लोगों ने दिल में जगह दी है महाजिरों को, ऐसा ही है। आपने दिल में जगह दी है महाजिरों को। अबे इतना बड़ा दिल नहीं है ना तुम्हारा। ये छोटा वाला जो है, ये खड़ा हो जरा, ये कह रहा है मेरे दिल में बहुत जगह है। ये अल्लाह आपका दिल आबाद रहे। वैसे इस उम्र में सलामत। जी इमरान जी। शक्ल ऐसी भी नहीं है कि छुपाई जाए, वाह। शक्ल ऐसी भी नहीं है कि छुपाई जाए, एक तस्वीर है किस किस को दिखाई जाए। क्या बात है, वाह वाह वाह। शक्ल ऐसी भी नहीं है कि छुपाई जाए, एक तस्वीर है किस किस को दिखाई जाए। रोज बच्चों को सुनाता हूँ कहानी कोई, वाह। रोज कहते हैं परी सामने लाई जाए। वाह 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 भाई, वाह वाह। रोज कहते हैं परी सामने लाई जाए। शेर गजल सुन लीजिए, आप लोगों के लिए सुना रहा हूं कि अब रिज्क हो के इश्क कमाना कहीं तो है, वाह। अब रिज्क हो के इश्क कमाना कहीं तो है, ये कारोबार आगे चलाना कहीं तो है। वाह वाह। उसने कहा कि तख्त भी है और वक्त भी, वाह। मैंने कहा तमाशा लगाना कहीं तो है। वाह वाह भाई। फिर क्यों ना वापसी की भी टिकटें खरीद लें, फिर क्यों ना वापसी की भी टिकटें खरीद लें,
एक दूसरे को हमने गवाना कहीं तो कहीं है, तो है। वाह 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 भाई वाह। ये इश्क तो नहीं कि छुपाए फिरेंगे हम, हम्म, एक शेर हो गया है सुनाना कहीं तो कहीं है। तो है। वाह वाह वाह, क्या बात है भाई इमरान, क्या बात है। चूंकि पुठवारी आपको समझ नहीं आएगी, लेकिन फिर भी मैं 2 शेर सुना देता जी हूँ जी जी। जो वहां पे सुने जाते हैं कि अपना रक्षण बैठे हैं यहाँ पे, हाँ हाँ, बख्शन बैठे रक्षण हुए। में। जी जी। गुड़ियां नाल पटोले होसन, वाह गुड़ियां नाल पटोले होसन, संगतां नाल तरोले होसन। वाह वाह। गुड़ियां नाल पटोले होसन, संगतां नाल तरोले होसन, ढोकै चू खशबो पई अशनी, वाह। आज फिर बाल उस खोले होसन। वाह वाह, आज फिर उसने बाल खोले हैं भाई। वाह वाह, ऐसा ही है ना। अब तो बस ये सारे इलाके में। क्या अच्छा शेर है कि आज फिर उसने बाल खोले हैं। तो मैं सिटी में से जी जी कुछ कह रहे हैं? तर्जमा आप कर रहे थे। जी। सराय की तो मुझे नहीं आती, उर्दू आती है। जी जी बताओ। जी ये सब सुनना चाह रहे हैं आपको? चले मैं आपको बस अब हमारे पास भी वक्त मैं कम है। आखिरी गजल जी, आपको जी, सुनाता हूँ। जी, ये जी। ये यार, ये फिर उस पे पाबंदी ना, मैं शाह साहब से इजाजत ले, मैं सुना देता हूँ। नहीं नहीं कोई जब बन सकी ना बात कोई हेर फेर से, जब बन सकी ना बात कोई, इजाजत है मुझे अब ये शेर सुनाने की? सुनो फिर, अब सुने शेर फिर। जब बन सकी ना बात कोई हेर फेर से, कुत्ते लड़ा दिए गए जंगल के शेर से। बस बहुत बहुत शुक्रिया इमरान। हम इमरान आमी उस दिल को मैंने दोस्त बनाया नहीं कभी, हाँ, और दुश्मनी भी रखी तो रखी दलेर से। दिलेर से। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान आमी।